लानत फरमाई है, अल्लाह ने लानत की। और आजकल का बड़ा अजीब सा शौक है। तो बहरहाल एक शख्स को आलिफ रूमी एक फर्जी आयत बयान करके कोई दर्स देना चाहते, उसके दिल में ख्याल आया कि शेर की तस्वीर बनाए। तो उस जमाने में क्या था, जब कोई चीज गूंदी जाती थी जिस्म पर तो पिन से सुई से चमड़ी को चुबोया जाता था और चुबो चुबो करके नुक्ते डॉट डॉट बनाए जाते थे, फिर उसके अंदर राख भरी जाती थी तो वो हमेशा के लिए वो तस्वीर बन जाती थी। तो जैसे ही शेर बनाने के लिए आया उस मुसव्विर के पास, शेर बना दो, तो उसने निकाली सुई और जैसे ही चुबोया तो बड़ी तकलीफ हुई। तो उसने पूछा क्या कर रहे हो? कहा तुमने कहा ना शेर बनाने के लिए, तो शेर बना रहा हूं। तो कहा कहां से बना रहे हो? तो कहा दुम की तरफ से। तो पूछा क्या बगैर दुम का शेर नहीं होता? बगैर दुम का तो शेर हो सकता है। हाँ बिल्कुल हो सकता है, दुम छोड़ दीजिए। हाँ ठीक है। फिर सुई चुबोई, क्या कर रहे हो? तो कहा तुमने शेर बनाने के लिए कहा ना, शेर बना। तो कहां से बना रहे हो? कहा पैर की तरफ से। तो बगैर पैर का शेर नहीं हो सकता? हाँ हो सकता है, पैर भी छोड़ दो। उसके बाद फिर स्विच चुबोई, अब क्या कर रहे हो? आपने शेर बनाने के लिए कहा ना, शेर बना रहे हैं। तो क्या बना रहे हो? अब पेट बना रहे हैं। अब बगैर पेट का शेर नहीं हो सकता? हो सकता है, छोड़ दो पेट भी। अब उसके बाद जब सुई चुबोई, कहा अब क्या कर रहे हो? आप तो शेर बनवाने के लिए आए, तो शेर बना रहे हैं। तो अब क्या कर रहे हो? कहा चेहरा बना रहे हैं। कहा बगैर चेहरे का शेर नहीं होता। तो जब ना दुम रहेगी, ना पैर रहेंगे, ना पेट रहेगा, ना चेहरा रहेगा, तो फिर शेर कौन सी बला का नाम है? यही तो है ना। तो आज मुसलमानों का ज़हन यही बना, जब बगैर नमाज पढ़े भी मैं मुसलमान रह सकता हूँ, जब बगैर दाढ़ी के बगैर भी मुसलमान रह सकता हूँ, जब हज फर्ज होने के बाद हज किए बगैर भी मुसलमान रह सकता हूँ, ज़कात फर्ज होने के बाद ज़कात दिए बगैर भी मुसलमान रह सकता हूँ, तो फिर उसके बाद मैं मुसलमान हूँ लेकिन कुछ करूंगा नहीं। तो याद रखना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसमें हज फर्ज हो जाए, इस्तिताअत उसमें है और वो हज नहीं करता, आका फरमाते या तो वो यहूदी होके मरे या तो वो नसरानी होके। आप किस दीन की बात कर रहे हैं? अगर ये खत तो दिल और दिमाग में है कि कुछ नहीं करेंगे फिर भी दीनदार रहेंगे, अल्लाह के रसूल फरमाते जिसकी नमाज नहीं उसका दीन नहीं। सैयदना फारूक आज़म उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब जख्मी कर दिया गया और लहू लहान थे, पूरे जिस्म से खून रस रहा था, खून बह रहा था, फिर भी आपने तयम्मुम किया और नमाज पढ़ने की कोशिश की। तो किसी ने कहा अमीरुल मोमिनीन पूरा जिस्म खून से जख्मी है, खून रस रहा है, खून बह रहा है और आप ऐसी हालत में नमाज अदा फरमा रहे हैं, जख्मों से निदान है। आपने फरमाया मैं क्यों ना नमाज पढ़ूं, क्योंकि इन्हीं कामों से मैंने रसूलुल्लाह को फरमाते हुए सुना कि जिसकी नमाज नहीं है उसका दीन नहीं है। फारूक आज़म फरमाए जिनको रसूलुल्लाह ने जन्नत की गारंटी दी है, हुजूर ने जन्नत की बशारत दी है, हम तो ये कहते हैं उमर इब्न खत्ताब का जन्नती होना ऐसे ही यकीनी है जैसे जन्नत का होना यकीनी है। क्यों? जिस रसूल ने जन्नत की खबर दी उस रसूल ने उमर इब्न खत्ताब के जन्नती होने की खबर दी। जिस जबान से जन्नत सुना उसी जबान से फारूक आज़म का जन्नती होना सुना। तो जैसे जन्नत का होना यकीनी वैसे फारूक आज़म का जन्नती होना यकीनी। उसे नमाज के लिए टाइम नहीं। बस आखिरी बात अर्ज कर दूं, मैं क्या आपसे अर्ज कर रहा था कि लोगों का ख्याल है कुछ भी करो जन्नत में जाए, कुछ भी करो बख्श दिए जाएंगे। आइए अल्लाह रब्बुल इज्जत जहाँ रहीम है करीम है वहीं गैरत वाला भी है। हजरत सैयदना मालिकुद दीनार फरमाते, मालिक इब्न दीनार कहते हैं कि मुझे पता चला कि मेरे पड़ोसी को सकरात लगी, मेरा पड़ोसी मरने लगा, उसको मौत आ रही है, वो दुनिया से जा रहा है। मैंने सोचा बड़ा पापी था, बड़ा मुजरिम था, बड़ा मुजरिम था, पापी था, चलो चलते हैं, पड़ोसी है उसकी कुछ खबरगिरी कर लेते हैं, उसको कुछ समझा बुझा देते हैं, कलमे की तलकीन करते हैं। अल्लाह अकबर। हजरत मालिकुद दीनार गए तो जाने के बाद मालिक इब्न दीनार फरमाते हैं उसके सीने से
गरम गरम सांसें निकल रही थी, मतलब ये था कि अब ये बहुत दिनों तक जिंदा नहीं रहेगा। तो मैंने उसको कहा क्या हाल है? उसने रो करके कहा ऐ मालिक, अल्लाह ने जब जब मुझे सेहत दी, तंदुरुस्ती दी, मैंने अल्लाह की नाफरमानी की, मैंने गुनाह किया, मैंने जराइम किए, ऐ मालिक अब मैं दुनिया से जा रहा हूँ। तो हज़रत मालिक इब्न दीनार कहते हैं मैंने उसको कहा तौबा कर ले, तौबा का दरवाजा खुला है, तौबा कर ले। गौर से सुनना, अल्लाह अकबर, तौबा कर ले, तौबा का दरवाजा खुला है। हजरत मालिक इब्न दीनार कहते हैं उसने फौरन कहा अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह मुझे माफ कर दे, मैं तेरी बारगाह में तौबा करता हूँ। उसके घर के कोने से आवाज आई बंदे अब बस भी कर, जब जब हमने तुझे मोहलत दी तूने धोखा दिया। आप गौर फरमाएं, यानी इसका मतलब ये है कि अगर अल्लाह चाहे तो किसी की तौबा को रद्द भी कर सकता, वो कबूल करता है, मायूस मत होना। लेकिन उसकी शान-ए गैरत भी ये है, आप क्या समझते हो? कभी कभी जिस अमल को आदमी सोचते कि इससे कुछ नहीं होगा, मैंने तो मरना ही ईमान पर है, वो भी कुफ्र पर चला जाता है। कभी कभी छोटा अमल जिसको समझ के करता है। हजरत मालिक इब्न दीनार खुद फरमाते हैं कि मेरा एक अजीज दोस्त था, बड़ा करीबी था और बड़ा आलिम, बड़ा मुहद्दिस, बड़ा फकीह था। वो जब मरने लगा तो मैं उसके करीब गया और मैंने उसको कहा अल्लाह के बंदे कलेमा पढ़। तो इतना बड़ा आलिम, इतना बड़ा मुहद्दिस, इतना बड़ा फकीह, उसने कहा ये मैं कलमा नहीं पढ़ता, ये सब सही नहीं है माज़र। यानी उसने अलल ऐलान कलेमे का इनकार कर दिया, उसने मरते मरते कलमे का इनकार कर दिया। हजरत मालिक दीनार कहते हैं मैं डरा, अल्लाह ये मरते मरते कुफ्र की तरफ चला गया, ये मरते मरते दीन का, इस्लाम का, कलमे का इनकार कर गया। हालांकि फुकाए अहनाफ के नजदीक मसला कुछ और है, मैं उसकी तरफ अभी नहीं जाता, लेकिन मैं उसी को फॉलो करता हूँ। हम हनफी हैं और हनफियत ही के फॉलोवर हैं। लेकिन हजरत मालिक दीनार का अपना मसला कर, उनके अपने नजरियात आपके सामने बताऊं। इतना परहेजगार आदमी, इतना पासा आदमी, इतना मुत्तकी आदमी कुफ्र पे कैसे मरा? तो मैं अल्लाह से दुआ करता था अल्लाह तू मुझे उसको ख्वाब में दिखा, मुझे ख्वाब में दिखा, मैं पूछूं तो सही वो कुफ्र पे क्यों मरा, वो कुफ्र पे क्यों मरा, वो कुफ्र पे क्यों मरा? मालिक दीनार कहते हैं बहुत दुआएं की, बहुत दुआएं की, रातों दिन दुआएं की, पांचों वक्त में दुआएं की। आखिरकार एक रात मैंने क्या देखा कि वही बड़ा नेक, मुत्तकी, परहेजगार जिसको हम समझते थे, बड़ा आबिदो ज़ाहिद था, वो जहन्नम के अंदर है। तारकोल का लिबास उसके बदन पर है, उसके पैरों में जहन्नम की आग की लानत फरमाई है, अल्लाह ने लानत की। और आजकल का बड़ा अजीब सा शौक है। तो बहरहाल एक शख्स को आरिफ रूमी एक फर्जी हिकायत बयान करके कोई दर्स देना चाहते, उसके दिल में ख्याल आया कि शेर की तस्वीर बनाए। तो उस जमाने में क्या था, जब कोई चीज गूंदी जाती थी जिस्म पर तो पिन से, सुई से चमड़ी को चुबोया जाता था और चुबो चुबो करके नुक्ते डॉट डॉट बनाए जाते थे, फिर उसके अंदर राख भरी जाती थी तो वो हमेशा के लिए वो तस्वीर बन जाती थी। तो जैसे ही शेर बनाने के लिए आया उस मुसव्विर के पास, शेर बना दो, तो उसने निकाली सुई और जैसे ही चुबोया तो बड़ी तकलीफ हुई। तो उसने पूछा क्या कर रहे हो? कहा तुमने कहा ना शेर बनाने के लिए, तो शेर बना रहा हूं। तो कहा कहां से बना रहे हो? तो कहा दुम की तरफ से। तो पूछा क्या बगैर दुम का शेर नहीं होता? बगैर दुम का तो शेर हो सकता है। हाँ बिल्कुल हो सकता, दुम छोड़ दीजिए। हाँ ठीक है। फिर सुई चुबोई, क्या कर रहे हो? तो कहा तुमने शेर बनाने के लिए कहा ना, शेर बना। तो कहां से बना रहे हो? कहा पैर की तरफ से। तो बगैर पैर का शेर नहीं हो सकता? हाँ हो सकता है, पैर भी छोड़ दो। उसके बाद फिर सुई चुबोई, अब क्या कर रहे हो? आपने शेर बनाने के लिए कहा ना, शेर बना रहे हैं। तो क्या बना रहे हो? अब पेट बना रहे हैं। तो बगैर पेट का शेर नहीं हो सकता? हो सकता है, छोड़ दो पेट भी। अब उसके बाद जब सुई चुबोई, कहा अब क्या कर रहे हो? आप तो शेर बनवाने के लिए आए, तो शेर बना रहे हैं। तो अब क्या कर रहे हो? कहा चेहरा बना रहे हैं। कहा बगैर चेहरे का शेर नहीं होता। तो जब ना दुम रहेगी, ना पैर रहेंगे, ना पेट रहेगा, ना चेहरा रहेगा, तो फिर शेर कौन सी बला का नाम है? यही तो है ना।
تو آج مسلمانوں کا ذہن یہی بنا، جب بغیر نماز پڑھے بھی میں مسلمان رہ سکتا ہوں، جب بغیر داڑھی کے بغیر بھی مسلمان رہ سکتا ہوں، جب حج فرض ہونے کے بعد حج کیے بغیر بھی مسلمان رہ سکتا ہوں، زکات فرض ہونے کے بعد زکات دیے بغیر بھی مسلمان رہ سکتا ہوں، تو پھر اس کے بعد میں مسلمان ہوں لیکن کچھ کروں گا نہیں۔ تو یاد رکھنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس پہ حج فرض ہو جائے، استطاعت اس میں ہے اور وہ حج نہیں کرتا، آقا فرماتے یا تو وہ یہودی ہو کے مرے یا تو وہ نصرانی ہو کے۔ آپ کس دین کی بات کر رہے ہیں؟ اگر یہ خط تو دل و دماغ میں ہے کہ کچھ نہیں کریں گے پھر بھی دیندار رہیں گے، اللہ کے رسول فرماتے جس کی نماز نہیں اس کا دین نہیں۔ سیدنا فاروق اعظم عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب زخمی کر دیا گیا اور لہو لہان تھے، پورے جسم سے خون رس رہا تھا، خون بہ رہا تھا، پھر بھی آپ نے تیمم کیا اور نماز پڑھنے کی کوشش کی، تو کسی نے کہا امیر المومنین پورا جسم خون سے زخمی ہے، خون رس رہا ہے، خون بہ رہا ہے، اور آپ ایسی حالت میں نماز ادا فرما رہے ہیں، زخموں سے نڈال ہے۔ آپ نے فرمایا میں کیوں نہ نماز پڑھوں، کیونکہ انہی کاموں سے میں نے رسول اللہ کو فرماتے ہوئے سنا کہ جس کی نماز نہیں ہے اس کا دین نہیں ہے۔ یہ فاروق اعظم فرما رہے جن کو رسول اللہ نے جنت کی گارنٹی دی ہے، حضور نے جنت کی بشارت دی ہے، ہم تو یہ کہتے ہیں عمر ابن خطاب کا جنتی ہونا ایسے ہی یقینی ہے جیسے جنت کا ہونا یقینی ہے۔ کیوں؟ جس رسول نے جنت کی خبر دی اس رسول نے عمر ابن خطاب کے جنتی ہونے کی خبر دی، جس زبان سے جنت سنا اسی زبان سے فاروق اعظم کا جنتی ہونا سنا، تو جیسے جنت کا ہونا یقینی ویسے فاروق اعظم کا جنتی ہونا یقینی اسے ہے۔ نماز کے لیے ٹائم نہیں، بس آخری بات عرض کر دوں، میں کیا آپ سے عرض کر رہا تھا کہ لوگوں کا خیال ہے کچھ بھی کرو جنت میں جائے، کچھ بھی کرو بخش دیے جائیں گے۔ آئیے اللہ رب العزت جہاں رحیم ہے کریم ہے وہیں غیرت والا بھی ہے۔ حضرت سیدنا مالک الدینار فرماتے، مالک ابن دینار کہتے کہ مجھے پتا چلا کہ میرے پڑوسی کو سکرات لگی ہے، میرا پڑوسی مرنے لگا، اس کو موت آ رہی ہے، وہ دنیا سے جا رہا ہے۔ میں نے سوچا بڑا پاپی تھا، بڑا مجرم تھا، بڑا مجرم تھا، پاپی تھا، چلو چلتے ہیں، پڑوسی ہے اس کی کچھ خبر گیری کر لیتے ہیں، اس کو کچھ سمجھا بجھا دیتے ہیں، کلمے کی تلقین کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت مالک الدینار گئے تو جانے کے بعد مالک ابن دینار فرماتے ہیں اس کے سینے سے گرم گرم سانسیں نکل رہی تھی، مطلب یہ تھا کہ اب یہ بہت دنوں تک زندہ نہیں رہے گا۔ تو میں نے اس کو کہا کیا حال ہے؟ اس نے رو کر کے کہا اے مالک، اللہ نے جب جب مجھے صحت دی، تندرستی دی، میں نے اللہ کی نافرمانی کی، میں نے گناہ کیا، میں نے جرائم کیے، اے مالک اب میں دنیا سے جا رہا ہوں۔ تو حضرت مالک ابن دینار کہتے ہیں میں نے اس کو کہا توبہ کر لے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے، توبہ کر لے۔ غور سے سننا، اللہ اکبر، توبہ کر لے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ حضرت مالک ابن دینار کہتے ہیں اس نے فوراً کہا استغفر اللہ، استغفر اللہ، اللہ مجھے معاف کر دے، میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ اس کے گھر کے کونے سے آواز آئی بندے اب بس بھی کر، جب جب ہم نے تجھے مہلت دی تو نے دھوکہ دیا۔ آپ غور فرمائیں، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ چاہے تو کسی کی توبہ کو رد بھی کر سکے، وہ قبول کرتا ہے، مایوس مت ہونا، لیکن اس کی شان غیرت بھی یہ ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہو؟ کبھی کبھی جس عمل کو آدمی سوچتے ہیں کہ اس سے کچھ نہیں ہوگا، میں نے تو مرنا ہی ایمان پر ہے، وہ بھی کفر پر چلا جاتا ہے۔ کبھی کبھی چھوٹا عمل جس کو سمجھ کے کرتا ہے۔ حضرت مالک ابن دینار خود فرماتے ہیں کہ میرا ایک عزیز دوست تھا، بڑا قریبی تھا اور بڑا عالم، بڑا محدث، بڑا فقیہ تھا۔ وہ جب مرنے لگا تو میں اس کے قریب گیا اور میں نے اس کو کہا اللہ کے بندے کلمہ پڑھ۔ تو اتنا بڑا عالم، اتنا بڑا محدث، اتنا بڑا فقیہ، اس نے کہا یہ میں کلمہ نہیں پڑھتا، یہ سب صحیح نہیں ہے معذرت، یعنی اس نے علل اعلان کلمے کا انکار کر دیا۔
اس نے مرتے مرتے کلمے کا انکار کر دیا. حضرت مالک الدینار کہتے ہیں میں ڈرا اللہ یہ مرتے مرتے کفر کی طرف چلا گیا, یہ مرتے مرتے دین کا اسلام کا کلمے کا انکار کر گیا. حالانکہ فقہائے احناف کے نزدیک مسئلہ کچھ اور ہے, میں اس کی طرف ابھی نہیں جاتا, لیکن میں اسی کو فالو کرتا ہوں. ہم حنفی ہیں اور حنفیت ہی کے فالوور ہیں, لیکن حضرت مالک الدینار کا اپنا مسئلہ کر ان کی اپنے نظریات آپ کے سامنے بتاؤں. اتنا پرہیزگار آدمی, اتنا پارسا آدمی, اتنا متقی آدمی کفر پہ کیسے مرا؟ تو میں اللہ سے دعا کرتا تھا اللہ تو مجھے اس کو خواب میں دکھا, مجھے خواب میں دکھا, میں پوچھوں تو صحیح وہ کفر پہ کیوں مرا, وہ کفر پہ کیوں مرا, وہ کفر پہ کیوں مرا. مالک الدینار کہتے ہیں بہت دعائیں کی, بہت دعائیں کی, رات و دن دعائیں کی, پانچوں وقت میں دعائیں کی. آخرکار ایک رات میں نے کیا دیکھا کہ وہی بڑا نیک متقی پرہیزگار جس کو ہم سمجھتے تھے بڑا عابد و زاہد تھا, وہ جہنم کے اندر ہے. تارکول کا لباس اس کے بدن پر ہے, اس کے پیروں میں جہنم کی آگ کی, لوگوں کے ساتھ فریب کرتی ہے, لوگوں کے ساتھ دھوکہ کرتی ہے. اگر اس دنیا نے بل سور کر فرعون کو نہ برگلایا ہوتا تو اس میں خدا ہونے کا دعویٰ نہ کہ بندوں بادشاہ تھے, آپ تو بادشاہ بھی نہیں ہے. خدا کو بھول رہے ہو, آخرت کو بھول رہے ہو. نہیں نہیں, یہ مسلمان کی شان نہیں. جب مرو گے نزا اور سکرات کا عالم ہوگا, روح حلق میں اٹکے گی تو پہلا فرشتہ کہے گا کہاں ہے تیری طاقت, کہاں ہے تیری قوت, کہاں ہے تیری زبان. آج تیرے رشتہ داروں نے. پھر اللہ کے رسول علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جب اس کی روح نکال دی جاتی ہے تو دوسرا فرشتہ روح نکلنے کے بعد, اور وہ فرشتہ بھی اس سے کلام کرتا ہے. اور فرشتہ کیا کہتا ہے ذرا سنیں, وہ فرشتہ کہتا ہے تنگ دستی کے خوف سے جو مال تم نے جمع کیا تھا, نہ حرام دیکھا نہ حلال, وہ مال کہاں گیا؟ تجھے بہت خیال تھا نا مالدار بننے کا, دولت مند بننے کا, کہاں گیا تیرا مال؟ اور سوچو وہ مال گیا جاتا کہاں ہے؟ ادھر انسان بڑا, ادھر بہویں پلان کرتی ہے کہ ہمارے حصے میں کتنا آئے گا, میرے شوہر کے حصے میں, بیٹے پلان کرتے, داماد پلان کرتے. بھائیوں سوچو تو صحیح, آج کے دور میں تو جیتے جی اولاد کام نہیں آ رہی ہے, مرنے کے بعد کون مغفرت کی دعا کرے گا, کون بخشش کی دعا کرے گا؟ ذرا غور تو کر. تیری زندگی کی مقدار کتنی ہے, تیری زندگی کی میعاد کتنی ہے, تیری زندگی ہے کتنی؟
الله على النبي وآله صلى الله عليه وسلم.